अस्सलामुअलैकुम, आदाब, तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नज़र। अगर रियासत का दर्जा बहाल किया जाता है तो जम्मू कश्मीर असम्बली को तहलील करने की सिफारिश करने के लिए तैयार। यह रियासत किसी मेंबर असम्बली या हुकूमत के लिए नहीं बल्कि जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए है। वजीर आला उमर अब्दुल्ला। वादी में गर्मी की तपिश साल 2005 के बाद पहली बार दिन का दर्जा हरारत 36 डिग्री के करीब पहुंच गया। आइंदा 24 घंटों में मौसमी सूरत हाल में तब्दीली का इम्कान। शदीद गर्मी से लोगों को राहत मिलने की उम्मीद। उमर अब्दुल्ला की ज़ेर क़यादत हुकूमत जम्मू कश्मीर की रियासती और खुसूसी हैसियत को बहाल करने के लिए कोशां। हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से अपील की है कि वो तवील अरसे से ज़ेर इल्तिवा बिजनेस रूल्स को मंजूर करे। नायब वजीर आला। हुकूमत बनने के साथ ही लड़कियों की शादी की इमदाद 50,000 से बढ़ाकर 75,000 रुपए कर दी गई। हर लड़की को इज्जत के साथ शादी करने का हक है, चाहे उसका तालीमी पस मंजर कुछ भी हो। सकीना इत्तू। ईरान और इसराइल के दरमियान जंगबंदी का खैर मुकदम यह अच्छा कदम है ताकि बेगुनाह लोगों को ना मारा जाए। अमरनाथ यात्रा के दौरान हम उम्मीद करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा यात्री आए और बाहिफाजत वापस लौट जाएंगे। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। खुरहामा लोलाब में अखरोट के दरख्त की शाख गिरने से 5 साल कम सिन अज़जां। बटमालू श्रीनगर में शहरी बिजली करंट लगने से जाँ बहक। पदगामपुरा अवंतीपोरा में त्राल का नौजवान जहलिम में गर्कियाब। और राजौरी में ट्रक और टेम्पो ट्रैवलर के माबीन खौफनाक टक्कर, 2 खवातीन लुक्मी अजल। कमसिन बच्चे समेत 9 अफराद जख्मी, इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल। टेम्पो ट्रैवलर तबाह। अब पेश है इन खबरों की तफसील। रियासत का दर्जा बहाल किया जाता है तो जम्मू कश्मीर असम्बली को तहलील करने की सिफारिश करने के लिए तैयार हैं की बात करते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि 22 अप्रैल को पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में कोई मुकामी मुलविस नहीं था। इसी दौरान उन्होंने ईरान और इसराइल के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम किया है। शराफा गुलमर्ग में एक तकरीब के हाशिए पर मीडिया से बात करते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि 22 अप्रैल को पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में कोई मुकामी मुलविस नहीं था और यह कि 26 मासूम लोगों के कत्ल के जिम्मेदार तमाम दहशतगर्द गैर मुल्की थे। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA की जारी तहकीकात के दौरान हमलावर को पनाह देने के इल्जाम में 2 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि यह मुमकिन है कि उन अफराद ने जबर के तहत काम किया हो। हालांकि उन्होंने दहशतगर्दों को खाना फराहम किया था, लेकिन यह जबर के तहत किया जा सकता है। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि अगर जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने के बाद कानून साज असम्बली को तहलील करना पड़े और नए इंतखाबात कराए जाए तो उन्हें कोई एतराज नहीं है। इतनी जल्दी हो अच्छा। यहाँ तक के मैंने एक अखबार के जरिए पढ़ा है कि स्टेटहुड बहाल होगा लेकिन उसके लिए नए सिरे से असेंबली इलेक्शन करने होंगे। कराइए, किसने रोका? हमें अपनी कुर्सी की फिक्र नहीं है। उनको शायद जिसने ये, मैं जानता हूँ ये कहानी कहाँ से आई, मैं जानता हूँ ये यहाँ के अखबार में कहाँ से प्लांट हुआ, और ये प्लांट हुआ सिर्फ इस गर्ज से कि MLA जो है वो डर जाएं और कहें नहीं छोड़ो फिर हम 5 साल इंतजार करेंगे। ये स्टेटहुड किसी MLA के लिए नहीं है, ये स्टेटहुड यहाँ की हुकूमत के लिए नहीं है, ये स्टेटहुड जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए है और हम MLA जो है इसमें रुकावट नहीं बनेंगे। तो अगर हमें धमकी दी जा रही है कि स्टेटहुड के लिए असेंबली को डिसॉल्व करना होगा, करिए। जिस दिन आप यहाँ स्टेट बनाते हो मैं दूसरे दिन जो है गवर्नर साहब से कह के असेंबली डिसॉल्व करा लूँगा। हमें डराने की कोशिश मत करिए। स्टेटहुड हमारा हक है, हमें स्टेटहुड दे दीजिए। ये कहानियाँ जो हैं अखबारों में प्लांट मत करिए, ये बात चलेगी नहीं। वादी कश्मीर में जारी गर्मी की तपिश के चलते मंगल को मुसलसल 5वें रोज भी गर्मी की लहर में काफी इजाफा हो गया और श्रीनगर में 35.7 डिग्री सेल्सियस दर्जे हरारत होने के साथ ही गर्म तरीन दिन रिकॉर्ड किया गया। इस दौरान महकमा मौसमियात ने वादी कश्मीर में आइंदा 48 घंटों में मौसमी सूरत हाल में तब्दीली का इम्कान जाहिर करते हुए बारिशों की पेशगोई की है। इधर गर्मी की तपिश से बचने के लिए शहर श्रीनगर के साथ साथ वादी के शुमाल व जनूब में नौजवान मुख्तलिफ नदी नालों और दरियाओं में छलांगे लगाकर अपने आप को ठंडा करके
راحت محسوس کی۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ 2 جولائی تک وقفے سے ہلکی سے درمیانی بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ اپنی تازہ ایڈوائزری میں محکمہ موسمیات کے حکام نے بتایا کہ 24 جون کو موسم عام طور پر گرم اور مرطوب رہے گا اور چند مقامات پر بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ عمر عبداللہ کی زیر قیادت حکومت جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ اور خصوصی حیثیت کی بحالی کو یقینی بنانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہیں کی بات کرتے ہوئے نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے کہا کہ جموں کشمیر کے لیے 19 کلیدی سڑکوں ٹنل پروجیکٹوں کو منظوری دینے کے لیے ہم وزیر اعظم مودی اور مرکزی وزیر ٹرانسپورٹ کے مشکور ہیں۔ انہوں نے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا پر زور دیا کہ وہ طویل عرصے سے زیر التوا بزنس رولز کو منظور کرے۔ سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے کہا کہ عمر عبداللہ کی زیر قیادت حکومت جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ اور خصوصی حیثیت کی بحالی کو یقینی بنانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہیں۔ سریندر چودھری نے جموں کشمیر کے لیے 10.637 کروڑ روپے کے 19 اہم سڑکوں اور ٹنل پروجیکٹوں کی منظوری کے لیے وزیر اعظم مودی، مرکزی وزیر نتن گڈکری اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا شکریہ ادا کیا۔ لڑکیوں کی شادی کی امداد 50,000 سے بڑھا کر 75,000 روپے کر دیا گیا کا اعلان کرتے ہوئے وزیر سماجی بہبود سکینہ اتو نے کہا کہ شادی کی امداد کو تعلیمی قابلیت سے نہیں جوڑا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پہلے کے حکم پر نظر ثانی کرے گی اور ضرورت مند خاندانوں کی مدد جاری رکھے گی۔ سری نگر میں ایک تقریب کے حاشیے پر میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے سماجی بہبود کی وزیر سکینہ مسعود اتو نے کہا کہ شادیوں کو کسی شخص کی تعلیمی قابلیت سے نہیں جوڑا جانا چاہیے اور وعدہ کیا کہ حکومت پہلے کے ایک حکم پر نظر ثانی کرے گی جس میں لڑکیوں کے لیے 8ویں جماعت کی اہلیت کی شرط رکھی گئی تھی جو ان کی شادیوں کے لیے مالی مدد حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ میریج اسسٹنس اسکیم جو ہے وہ چل رہی ہے اور اس اسکیم میں جیسے آپ نے دیکھا ہوگا پہلے اس میں 50,000 میریج اسسٹنس دیا جاتا تھا ایک لڑکی کے لیے، لیکن اب اس کو عمر عبداللہ صاحب نے اپنی کیبنٹ بجٹ سپیچ میں جب انہوں نے اعلان کیا ہے اس کو 50 سے لے کے اب 75 تک کیا جائے گا اور اس میں الیکشن سے 2 سال پہلے یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے اور آپ کو اس کو آگے لے کے جانا چاہیے۔ الیکشن سے 2 سال پہلے اس میں ایک آرڈر آیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اب اس میں کوالیفیکیشن بار ہوگا، لیکن اس ٹائم بھی ہم نے اس کو کرٹیسزم کیا ہے کہ آپ میریج اسسٹنس دے رہے ہو تو کوالیفیکیشن بار کیا کرے گا اس میں۔ اب میں اس کو آلریڈی پرپوزل بنا رہی ہوں، کوالیفیکیشن بار ختم کریں گے کیونکہ تو اس میں کوالیفیکیشن بار کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن میریج اسسٹنس اسکیم جو ہے وہ چل رہی ہے، جن لوگوں کو آلریڈی سینکشن ہوا ہے ان کو مل رہا ہے۔ اب یہ اے وائی میں 50 سے 75 تک ہوگا۔ شکریہ۔ جنوبی ضلع اننت ناگ کے ڈورو علاقے میں ایک کنونشن کے بعد میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ ہم ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ فاروق عبداللہ نے کہا کہ اگر واقعی جنگ بندی ہوتی ہے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، یہ اچھی بات ہے، بے گناہ لوگ مارے جا رہے تھے، میری دعا ہے کہ جنگ بندی قائم رہے۔ میں اللہ کا مشکور ہوں، اللہ سے شکر کرتا ہوں۔ اگر یہ سیز فائر سچ مچ ہے تو اچھی بات ہے کیونکہ بے گناہ مارے جا رہے ہیں۔ اللہ کرے یہ سیز فائر رہے۔ کیا امریکہ نے گھٹنے ٹیکے ہیں؟ امریکہ نے گھٹنے ٹیکے ہیں ایران کے آگے؟ کسی نے گھٹنے نہیں ٹیکے، کسی نے گھٹنے نہیں، نہ ایران نے نہ امریکہ نے، مگر ایک انسانیت کے حساب سے انہوں نے کہا کہ اس کو بند کرنا ضروری ہے کیونکہ اس سے ان کی اکانومی کو بھی اثر پڑے گا، ساری دنیا کی اکانومی کو پڑے گا۔ اگر ایران اس میں چلتا رہا تو ہم لوگ سب بڑی مصیبت سے اس دنیا میں پڑے گی، جس مصیبت سے یہ جانا نہیں تھا۔ یہ دنیا کا پریشر ہے، یہ دنیا کا پریشر ہے امریکہ پہ۔ راجوری میں اس وقت ایک المناک سڑک حادثہ پیش آیا جب ٹرک اور ٹیمپو ٹریولر کے مابین ٹکر ہوئی۔ نمائندے نے شاہدین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ٹیمپو ٹریولر جو راجوری شہر سے جموں جا رہا تھا اس حادثے میں بری طرح سے تباہ ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ حادثہ صبح کے اوقات چٹیاری چنگس میں پیش آیا، جس دوران حادثے میں 2 خواتین جن کی شناخت انشا فاطمہ ساکنہ کھوترا اور فرزند بیگم ساکنہ فتح پور جاں بحق ہو گئی،
जबकि 9 अफराद शदीद जख्मी हुए जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में बेगम के शौहर मोहम्मद इकबाल और उनकी बेटी राफिया इकबाल शामिल हैं। पुलिस के एक सीनियर अफसर ने इसकी तस्दीक करते हुए बताया कि हादसा पेश आने के साथ ही मुकामी लोगों की मदद से जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया जहां उनका इलाज जारी है। उन्होंने कहा कि हादसे में 2 खवातीन की मौत मौके पर हुई है जबकि 9 जख्मियों में से 7 को राजौरी के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दाखिल कराया गया। कामिल इरशाद, खबरनामा में आज के लिए इतना ही। कल फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।